प्यारे दोस्तों, एक दफ़ा का ज़िक्र है कि एक आदमी नौकरी की तलाश में शहर की तरफ जाने के लिए निकला। तो उसकी बीवी ने उसे कहा कि शहर कौन सा नज़दीक है। तुम दिन भर का सफ़र है, कैसे तय करोगे, खाओ पियोगे कहाँ से। चलो मैं तुम्हें कुछ रोटियां पका देती हूँ और तुम उनको साथ ले जाना, और जहाँ तुम्हें भूख लगी रास्ते में खोल के उन रोटियों में से कुछ खा लेना। फिर उसने अपने शोहर को 7 रोटियां पका दी और वो आदमी रोटियां को बांध कर लेकर चल पड़ा। चलते चलते दोपहर हो गई। दोस्तों, ये उन दिनों की बात है जब लोग ज़्यादातर पैदल ही सफ़र किया करते थे। उस आदमी को चलते चलते दोपहर हो गई। एक कुआं नज़र आया। वो उसकी मुंडेर पर बैठ गया। बहुत ज़ोर की भूख लगी थी। रोटियां निकाली और सर खुजाते हुए बोला, 1 खाऊं, 2 खाऊं कि सातों को खा जाऊं। कुएं में 7 परियां रहती थीं। उन्होंने जो ये सुना तो डर गईं। मलका परी कुएं से बाहर आई और उस आदमी से बोली, तुम क्यों खाना चाहते हो सातों को। उस आदमी ने कहा, भूख जो जोर की लगी है, 1-2 से काम नहीं चलेगा, इसलिए। अच्छा, अगर तुम हमें ना खाओ तो मैं एक ऐसी चीज़ तुम्हें दूंगी कि जो तुम्हें क्या तुम्हारे ख़ानदान भर को कभी भूखा ना रहने देगी। परी बोली और हाथ आसमान की तरफ बुलंद किया। हाथ पर एक देगची आ गई। परी ने कहा, ये देगची देख रहे हो, इसके सामने तुम जब और जिस खाने का नाम लोगे ये उससे भर जाएगी। आदमी बोला, रोटियां तो हैं मेरे पास, चलो कोरमा मंगवा लेता हूँ। देगची फौरन कोरमे से भर गई। उस आदमी ने सैर होकर खाया और देगची बगल में दबाकर चल दिए। शहर में वो एक सराय में रुके। दोस्तों, सराय उस जगह को कहते हैं जहाँ पर लोग मुसाफिर जो होते थे वो कुछ देर के लिए रह सकते थे, और सराय जो थे वो बादशाह वगैरह जो थे बनवाया करते थे ताकि मुसाफिर और ताजरों वगैरह को आसानी हो सके। अब वो सराय में चला गया और देगची सामने रखकर बिरयानी का नाम लिया। देगची बिरयानी से भर गई। फिर जर्दे की ख्वाहिश की, वो भी मिल गया। उन्होंने जी भर के खाया। सराय की मालका बुढ़िया ये सब देख रही थी। उसने उस आदमी से देगची के बारे में पूछा। आदमी जो था वो सीधा साधा था। उसने साफ साफ बता दिया। बुढ़िया ने चिकनी चुपड़ी बातें करके उस आदमी को रात सराय में ही ठहरा लिया, और जब वो सो गया तो परियों वाली देगची चुरा कर उसकी जगह वैसी ही दूसरी देगची रख दी। अब वो आदमी देगची लिए घर पहुँचे और बीवी से बोले, देखो नेकबख्त, तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ। फिर उसने देगची के बारे में बताया और मुर्ग मुसल्लम की फरमाइश की, मगर देगची खाली रही। उन्होंने कई और खानों के नाम लिए मगर कुछ ना हुआ। बीवी ने खूब मजाक उड़ाया। वो उस आदमी की बात पर यकीन करने को तैयार ना थी। आदमी झुंझलाकर बोला, अच्छी बात है, कल मुझे रोटियां पका कर देना। मैं परियों के पास जाऊंगा और देगची की शिकायत करूंगा। अगले रोज़ बीवी ने रोटियां पकाईं और आदमी लेकर कुएं पर दोबारा पहुंच गया और वहां जाकर बोला, 1 खाऊं, 2 खाऊं कि सातों को खा जाऊं। मल्लिका परी बाहर आई और बोली, तुम फिर आ गए हमें खाने, क्या अब भी खाने की कमी है तुम्हारे पास। वो आदमी जब बोलता था कि 1 खाऊं, 2 खाऊं कि सातों खाऊं, तो परियों को ये लगता था कि वो उनको खाने के लिए आया है बजाय के रोटियों को। अच्छा, अब उस आदमी की शिकायत पर कि देगची उनकी फरमाइश को पूरा नहीं कर रही, परी सोच में पड़ गई। फिर बोली, खैर छोड़ो देगची को, मैं तुम्हें एक ऐसा तोहफा देती हूँ कि मालामाल हो जाओगे। उसने अपना दायां हाथ आसमान की तरफ बुलंद किया। एक सफ़ेद खूबसूरत मुर्गी हाथ पर आ बैठी। परी ने मुर्गी उस आदमी को दे दी और कहा, ये सोने का अंडा देने वाली मुर्गी है। जब कहोगे तब सोने का अंडा देगी। इसे ले जाओ और अब हमें परेशान करने मत आना।
آدمی نے خوشی خوشی مرغی بغل میں دبائی اور چل پڑا۔ وہ پھر اسی سرائے میں پہنچا۔ بڑھیا نے انہیں دیکھا تو فوراً قریب آئی۔ بولی، اب کیا تحفہ لائے ہو؟ اس نے کہا، یہ ایک سونے کا انڈا دینے والی مرغی ہے، اور اسے تجربہ بھی کر کے دکھایا۔ اس کے سامنے اس نے مرغی سے کہا کہ سونے کا انڈا دو، اور اسی وقت مرغی نے سونے کا انڈا دے دیا۔ بڑھیا بہت خوش ہوئی۔ اس نے اس آدمی کو سرائے کے ایک خوبصورت کمرے میں ٹھہرایا، خوب خاطر مدارت کی۔ رات کو جب وہ آدمی سو گیا، سونے سے پہلے اس نے اپنی مرغی کی ٹانگ چارپائی کے ساتھ باندھ کر پھر سویا۔ بڑھیا نے موقع پا کر مرغی چرا لی اور اس کی جگہ دوسری ویسی ہی مرغی باندھ دی۔ اگلی صبح وہ آدمی مرغی بغل میں دبائے گھر پہنچا اور لگا ڈینگے مارنے۔ بیوی نے کہا، میاں، سونے کا انڈا دیکھوں گی تو یقین کروں گی۔ ہاں ہاں، کیوں نہیں، ابھی لو۔ اس آدمی نے مرغی سے کہا، بی مرغی سونے کا انڈا دو۔ مگر بی مرغی سونے کا انڈا تو کیا، عام انڈا بھی نہ دے سکی۔ بیوی پھر مذاق اڑانے لگی اور اس آدمی کو غصہ آ گیا، اور وہ غصے سے بولا، کل تم پھر روٹیاں پکانا، دیکھو میں کیا حشر کرتا ہوں ان دھوکے باز پریوں کا۔ اگر واقعی ہی زندہ نہ چبا گیا تو میرا نام بدل دینا۔ بس رہنے دو، میرا خیال ہے تم روٹیاں ہڑپ کرنے کو یہ سارا ڈرامہ کرتے ہو۔ اب کوئی روٹی نہیں ملے گی۔ خیر، نہ دینا روٹی، میں بغیر روٹی کے ہی چلا جاؤں گا۔ اس آدمی نے آہستہ سے جواب دیا اور کمرے میں چلا گیا۔ اگلے روز وہ پھر کنویں پر پہنچا اور بولا، ایک کھاؤں، دو کھاؤں کہ ساتوں کو کھا جاؤں۔ کنویں کی پریوں میں ہلچل مچ گئی۔ ملکہ باہر آئی اور بولی، اب کیا ہوا؟ میں نے تمہیں ایسے تحفے دیے کہ جن سے مالا مال ہو جاؤ گے، مگر تم کچھ زیادہ ہی لالچی معلوم ہوتے ہو۔ نہیں ملکہ پری، یہ بات نہیں ہے۔ یقین کرو، دیگچی کی طرح اب مرغی بھی میری بات نہیں مان رہی۔ میری بیوی نے تو میرا بہت مذاق اڑایا ہے۔ اس آدمی نے ملکہ پری کو سوچ میں ڈال دیا۔ ملکہ پری نے کہا، مجھے یہ بتاؤ کہ تم گھر جانے سے پہلے بھی دونوں چیزیں کہیں لے کر گئے تھے؟ اس آدمی نے کہا، ہاں۔ اس نے سرائے اور بڑھیا کے بارے میں بتایا۔ ملکہ پری سمجھ گئی، ساری شرارت بڑھیا کی ہے۔ اس نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھایا اور ایک موٹا سا ڈنڈا اس کے ہاتھ میں آ گیا۔ اس نے ڈنڈا اس آدمی کو دیتے ہوئے کہا، یہ ڈنڈا لے کر سرائے جانا اور کہنا، اے ڈنڈے، جس نے میری دونوں چیزیں چرائی ہیں، اس کی پٹائی اس وقت تک کر جب تک وہ دونوں چیزیں مجھے واپس نہ کر دے۔ وہ آدمی ڈنڈا لیے سرائے پہنچا۔ بڑھیا نے آگے بڑھ کر ان کا استقبال کیا اور پوچھا، آج پریوں نے کیا تحفہ دیا ہے؟ وہ آدمی بولا کہ انہوں نے اس دفعہ مجھے ایک ڈنڈا دیا ہے اور کہا ہے، اے ڈنڈے، جس نے میری دونوں چیزیں چرائی ہیں، اس کی پٹائی اس وقت تک کر جب تک وہ دونوں چیزیں مجھے واپس نہ کر دے۔ اس کے منہ سے جملہ بھی پورا بھی نہ ہوا تھا کہ ڈنڈے نے بڑھیا کی پٹائی شروع کر دی۔ وہ چیختی چلاتی پوری سرائے میں باغی باغی پھر رہی تھی۔ ڈنڈا بھی مسلسل پیچھے لگا تھا اور دھڑا دھڑ پٹائی کر رہا تھا، اور تب ہی رکا جب دونوں چیزیں بڑھیا نے اس آدمی کو واپس کر دیں۔ وہ آدمی ڈنڈا، مرغی اور دیگچی لیے پھر گھر پہنچے۔ اب دیگچی نے فرمائش کرنے پر کھانے بھی دیے اور مرغی نے انڈے بھی۔ دونوں میاں بیوی مالا مال ہو گئے اور عیش و آرام سے رہنے لگے، مگر وہ اپنا برا وقت کبھی نہ بھولے، ہمیشہ غریبوں اور حقداروں کی دل کھول کر مدد کرتے رہے۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو کہانی پسند آئی ہے تو ہمیشہ کی طرح لائک کریں۔ اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔